आइए दोस्तों, अब मैं थोड़ा सा दोस्तों कहकहा लगाना और हंसना ये हर वक्त अच्छा नहीं लगता। आइए दोस्तों, मैं हिंदुस्तान के उस मशहूर और मारूफ शायर को जो नाज़िम मुशायरा भी है और उसे अभी बहुत जल्द हज की सादत भी हासिल हुई है, वो नाम है जनाबे अलहाज इकबाल अकरम वारसी का, इनकलाबी शायरी करते हैं। मैं इन चार मिसरों से उन्हें आवाज देता हूँ कि सदा देती रही बाजार की रौनक मुझे लेकिन, सदा देती रही बाजार की रौनक मुझे लेकिन, न जन्नत लेके आया हूँ न हूरे लेके आया हूँ, और अरब से लोग आते हैं तो सोना लेके आते हैं, मैं जमजम लेके आया हूँ खजूरे लेके आया हूँ। जो शख्स जमजम और खजूरे लेकर के हिंदुस्तान वापस आया है वो शख्सियत है जनाबे अलहाज इकबाल अकरम वारसी की। मैं बहुत अदब एहतराम के साथ जनाबे इकबाल अकरम वारसी से गुजारिश गुजार हूँ कि वो तशरीफ लाए और हमारे मशायरे के वकार में इजाफा फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, सदर मशारा से इजाजत के साथ नाज़िम मशारा बड़ा अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं दोस्तों। बस थोड़ा ये चीज अच्छी नहीं लगती, थोड़ा सा वक्त चाहिए। यकीनन अगर मेरे शेर आपके जज्बातों की तर्जुमानी करें तो आप मुझे यहाँ पे टिकने दें, वरना फिर कोई बात नहीं, कोई जरूरत नहीं। मैं जानता हूं कि आप बहुत सलीके के लोग हैं, बहुत सलीके की शायरी सुनते हैं दोस्तों। यार ये होता है कि वफादार शौहर की कुछ मजबूरियां होती हैं, वफादार शौहर की कुछ मजबूरियां होती हैं। तुम इधर आ जाओ। होता यह है कि यहां से पढ़ने के बाद में घर दिखाना पड़ता है कि मैं मुशायरा पढ़ के आ रहा हूं। हाय बोल भाई, पढ़िए। अभी एक लड़का आया, बस ऐसे पैसे पकड़ रहा हूँ, वो एक छोटा सा तोहफा लेके मोहतरमा के लिए आया और उसने दिया, और साथ में उस बच्चे ने कहा आई लव यू। उस बच्चे ने कहा आई लव यू, मोहतरमा बोली बेटा तुमने बहुत छोटे हो, तो बोला मैं नहीं, मेरे अब्बू ने कहा है। क्या बात, बात अच्छी लगी हो। दो शेर में आपकी तरफ से मोहतरमा को नजर करता हूँ, अगर सच्चे हैं आपके एहसास की तर्जुमानी है तो मुझे लगना चाहिए। नहीं, मोहतरमा को आप नजर करिएगा, लेकिन ये साथ वीडियो बना रही है, घर तक भी पहुंच सकता है, इस बात का भी लिहाज रखिएगा। अर्ज क्या है कि फलक से चांद सितारे मैं ला नहीं सकता, फलक से चांद सितारे मैं ला नहीं सकता, फलक से चांद सज्जाद भाई, फलक से चांद सितारे मैं ला नहीं सकता और जमी को दोष पे अपने उठा नहीं सकता, जमी को दोष पे अपने उठा नहीं सकता, मगर ये वादा है जब तक की जान बाकी है तुम्हारे प्यार को दिल से भुला नहीं सकता। क्या बात है, मगर ये वादा है, शुक्रिया, मगर ये वादा है, क्या बात है, पसीम है, मगर ये वादा है जब तक की जान बाकी है तुम्हारे प्यार को दिल से भुला नहीं सकता। और दो शेर मैंने कहे हैं मोहतरमा के लिए, दो शेर पसंद सुनो सज्जाद भाई, दो शेर मैं कहता हूँ मोहतरमा की नजर, ये आपकी जज्बात और मेरे जज्बात क्या है कि बहुत प्यारे हैं तेरे आरिजो रुखसार लब जैसू, क्या कहने, वाह वाह वाह, बहुत प्यारे हैं, बहुत प्यारे हैं, बहुत प्यारे हैं तेरे आरिजो रुखसार लब जैसू, तेरे अबरो धनुष जैसी अनोखी शान रखते हैं, क्या कहने, वाह वाह, बहुत प्यारे हैं तेरे यार जो रुखसार लग गए तू, तेरे ब्रो धनु जैसी अनोखी शान लगते हैं, और जो तुमसे हो सके तो माफ करना रूप की रानी, जहां पर तुमको रखना था हम हिंदुस्तान रखते हैं। अरे वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या कहने, वाह वाह, बहुत प्यारे हैं, बहुत प्यारे हैं तेरे यार जो रुखसार लग गए तू, बेशक, क्या कहने, बहुत प्यारे हैं, बहुत प्यारे हैं तेरे यार जो रुखसार लब गेसू, तेरे अब्रो धनुष जैसी अनोखी शान रखते हैं, और जो तुमसे हो सके तो माफ करना रूप की रानी, जहां पर तुमको रखना था हम हिंदुस्तान रखते हैं। तो चार चार मिसरों से मैं अपनी असली हैसियत पे आता हूँ, अर्ज क्या है कि शहादत के तेरी महफिल में जितने जाम बाकी हैं, शहादत के लिए, शहादत के तेरी महफिल में जितने जाम बाकी हैं, हर एक प्याले पे मेरी कौम के ही नाम बाकी है, वाह वाह वाह,
شہادت کے تیری محفل میں جتنے جام باقی ہیں، ہر ایک محفل میں ہر ایک پیالے پہ میری قوم کے ہی نام باقی ہیں، اور چڑھا کر دار پہ صدام کو خوش ہونے والے سن، ہمارے گھر میں ابھی سینکڑوں صدام باقی ہیں، بہت پیارے ہیں۔ شکریہ محبت ہے آپ کی، شکریہ محبت ہے آپ کی، دعائیں دعائیں محبت ہیں آپ کی، شکریہ کہ شہادت کے تیری محفل میں جتنے جام باقی ہیں، ہر ایک پیالے پہ میری قوم کے ہی نام باقی ہیں، ہر ایک پیالے پہ میری قوم کے ہی نام باقی ہیں، اور چڑھا کر دار پہ صدام کیوں خوش ہونے والے سن، ہمارے گھر میں ابھی سینکڑوں صدام باقی ہیں۔ عرض کیا کہ ایک بھیا جو جانا چاہتے ہیں چلے جائیں، ماحول نہ خراب کریں۔ عرض کیا کہ ندیوں، ایک صفائی ابھیان چل رہا ہے کہ ہم اشاروں سے بات کر رہے ہیں کہ ندیوں کی اور نہ نالوں کی صفائی کیجیے۔ واہ آپ نے شریک ہوئی ہے جی جی۔ اب کیا کہ ندیوں کی اور نہ نالوں کی صفائی کیجیے، نہ تو سڑکوں اسپتالوں کی صفائی کیجیے۔ واہ مدگل جی، ندیوں کی اور نہ نالوں کی صفائی کیجیے، نہ تو سڑکوں اسپتالوں کی صفائی کیجیے، اور گندگی کچھ دور ہو جائے گی اپنے ملک سے، صرف اس سنسد سے دلالوں کی صفائی کیجیے۔ گندگی، شکریہ، شکریہ محبت ہے آپ کی، واہ واہ واہ، شکریہ محبت ہے آپ کی۔ ندیوں کی اور نہ نالوں کی صفائی کیجیے، ندیوں کی اور نہ نالوں کی صفائی کیجیے، ندیوں کی اور نہ نالوں کی صفائی کیجیے، نہ تو سڑکوں اسپتالوں کی صفائی کیجیے، نہ تو سڑکوں اسپتالوں کی صفائی کیجیے، اور گندگی خود دور ہو جائے گی اپنے ملک سے، صرف سنسد سے دلالوں کی صفائی کیجیے، دلالوں کی صفائی کیجیے، صرف سنسد سے دلالوں کی صفائی کیجیے۔ اور دو شعر میں اہل زبان کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ سمجھ لو آپ بھی میں آن بان والا ہوں، سمجھ لو آپ بھی میں آن بان والا ہوں۔ سجاد بھائی آپ بھی دیکھیے، وسیم بھائی کہ سمجھ لو آپ بھی میں آن بان والا ہوں، نہیں ہوں غالب و مومن پہچان والا ہوں۔ سمجھ لو آپ بھی، سمجھ لو آپ بھی میں آن بان والا ہوں، نہیں ہوں غالب و مومن پہچان والا ہوں، اور جہاں بھی جاؤں مہک ساتھ ساتھ جاتی ہے، جہاں بھی جاؤں مہک ساتھ ساتھ جاتی ہے، خدا کا فضل ہے اردو زبان والا ہوں۔ ارے واہ، جہاں بھی جاؤں، شکریہ، جہاں بھی جاؤں مہک ساتھ ساتھ جاتی ہے، جہاں بھی جاؤں مہک ساتھ ساتھ جاتی ہے، خدا کا فضل ہے اردو زبان والا ہوں، خدا کا فضل ہے اردو زبان والا ہوں۔ اور دوستو، ایک سچے ہندوستانی کے جذبات آپ تک، عرض کیا کہ خلوص لب پہ تو دل میں ایمان زندہ ہے، خلوص لب پہ تو دل میں ایمان زندہ ہے، ہمارے بیچ بزرگوں کی شان زندہ ہے، خلوص لب پہ تو دل میں ایمان زندہ ہے، خلوص لب پہ تو دل میں ایمان زندہ ہے، ہمارے بیچ بزرگوں کی شان زندہ ہے، اور ہمارے درمیان نفرت پنپ نہیں سکتی، ہمارے سینوں میں ہندوستان زندہ ہے، ہمارے سینوں میں ہندوستان زندہ ہے۔ اور اگر اجازت ہو تو ایک چھوٹی سی نظم پڑھو، نظم پڑھیے پڑھیے اقبال اکرم صاحب، ایک چھوٹی سی نظم ہے، نظم کا عنوان ہے اتہاس۔ سجاد بھائی آپ کی، وسیم بھائی جی توجہ، عرض کیا کہ نظم کا عنوان ہے اتہاس، اور پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا کہ بتا تو ہی میرے بھارت تیرا اتہاس کیا لکھتے، بتا تو ہی میرے بھارت تیرا اتہاس کیا لکھتے، بتا تو ہی میرے بھارت تیرا اتہاس کیا لکھوں، تشدد اور ستم لکھوں کہ میں ظلم و جفا لکھوں، تیری حالت تیرے اپنوں نے کچھ ایسی بنا ڈالی، میں ہر دم سوچتا رہتا ہوں لکھوں بھی تو کیا لکھوں، میں ہر دم سوچتا رہتا ہوں لکھوں بھی تو کیا لکھوں، جدھر دیکھو ادھر چھائے ہوئے ہیں ظلم کے بادل، جدھر دیکھو ادھر چھائے ہوئے ہیں ظلم کے بادل، فضائے زہر آلودہ ہوائے وقت ہے پاگل، تباہی پر آمادہ ہیں ہزاروں شمر کے بیٹے، کہیں پگڑی اچھلتی ہے تو لڑتا ہے کہیں آچل، کہیں پگڑی اچھلتی ہے تو لڑتا ہے کہیں آچل، کہیں مفلس کی بیٹی اور کہیں گھر کو جلاتے ہیں،
कहीं मुफ्तिस की बेटी और कहीं घर को जलाते हैं, सबक मासूम बच्चों को भी नफरत का पढ़ाते हैं, कहीं मंदिर का झगड़ा और कहीं मस्जिद का झगड़ा है, धर्म के नाम पे इंसान को इंसान से लड़ाते हैं। धर्म के नाम पे इंसान को इंसान से लड़ाते हैं, कहीं सहमे हुए मजलूम बच्चे माँ की बाहों में, कहीं जलती हुई बस्ती के मंजर है निगाहों में, हजारों लाशें लावारिस पड़ी है शहरों पर, मगर महफूज है कातिल अदालत की पनाह में। अरे वाह वाह वाह, मगर महफूज है कातिल, मगर महफूज है कातिल अदालत की पनाहों में, मगर महफूज है कातिल अदालत की पनाहों में। इसका अगला मोड़ है कि मगर महफूज है कातिल अदालत की पनाहों में, इसी दिन के लिए अशफाक ने क्या फुबाया था। वाह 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 वाह, अरे भाई जिंदाबाद जिंदाबाद बताएं, इसी दिन के लिए, इसी दिन के लिए अशफाक ने क्या फुबाया था, इसी भारत का गांधी ने हमें सपना दिखाया था, मिले आजादी तो खुद लूट लेना तुम चमन अपना, यही क्या हमको दीवाने भगत सिंह ने बताया था। वाह वाह, यही क्या हमको दीवाने भगत सिंह ने बताया था, खुदा के वास्ते अशफाक का खून कर दो, मोहब्बत के चरागों में वफाओं का लहू भर दो, कहो गांधी का शर्मिंदा कोई सपना ये तय कर लो, भगत सिंह के लहू का कर्ज तुम हंसकर अदा कर, क्या क्या भगत सिंह के लहू का कर्ज तुम हंसकर अदा कर दो, अजाने दे मोहब्बत की उठो हम एक हो जाए, अजाने दे मोहब्बत की उठो हम एक हो जाए, सदाए दे उकूवत की चलो हम एक हो जाए, कि हो कश्मीर या कन्याकुमारी एक है हम सब, दिखा दे सारे आलम को चलो हम एक हो जाए, क्या दिखा दे सारे आलम को चलो हम एक हो जाए, शुक्रिया कि दिखा दे सारे आलम को चलो हम एक हो जाए, तेरी ममता मैं लिखूंगा, तेरा एहसास लिखूंगा, कि तुझमें आज भी गौतम का है विश्वास लिखूंगा, जला दूंगा मोहब्बत के दिए जब तेरे आंगन में, उसी दिन है मेरे भारत तेरा इतिहास लिखूंगा, उसी दिन